सामईन कराम, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प कहानी जिसका नाम है अवतार। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 8 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। रूपा चंद्रवती ने मुझे रास्ते में बताया था कि बदमाशों ने जब मुझे समुंदर में फेंका तो वो नफरत और गुस्से से पागल हो गई थी। वो किसी जख्मी शेरनी की तरह उन बदमाशों पर टूट पड़ी थी। उसने किसी के मुंह पर थप्पड़ मारे, किसी का मुंह नोच लिया तो किसी को काट खाया, जूती निकाल कर मुरम्मत कर दी और उन पर थूका और गालियां बकीं और उन्हें नामर्दी का ताना दिया। फिर उसे दो बदमाश पकड़कर जबरदस्ती घसीटते हुए ले गए थे। हाल में उसने बदमाशों की ऐसी तैसी कर दी थी। इस कहानी की रोशनी में मुझे यकीन हो गया कि सरिता मुझे डबल क्रॉस नहीं कर रही। उसने मुझसे जो बातें की थीं वो नशे में धुत होने के बायस उसके दिल में मेरी मोहब्बत मौजूद है। मुझसे दूर नहीं रह सकती, ना अपनी मेहरबानी से। जाने क्या बात थी कि मैं औरतों के मामले में कुछ ज्यादा ही खुश नसीब वाक़या हुआ था। मेरा जिस लड़की और औरत से भी वास्ता पड़ा वो ना सिर्फ मुझसे मोहब्बत करने लगती थी बल्कि मेरे करीब आ जाती थी और मेहरबान हो जाती थी। मैं कोई हालांकि जादूगर नहीं था, सिर्फ टेलीपैथी का इल्म जानता था। मैंने रूपा चंद्रवती का जहन पढ़ लिया था। गो के उसने मुझे बुला दिया था। मेरी मोहब्बत जो उसके दिल के किसी कोने में सो गई थी वो हड़बड़ा कर जाग उठी थी। उसने अपनी जिस मोहब्बत का इजहार किया था वो बड़ी सच्चाई थी। उसके दिल में कोई खोट नहीं था। वो मुझे अपने साथ जो लेकर जा रही थी इसलिए कि मैं माजी की यादें ताज़ा कर सकूं। रूपा चंद्रवती की रिहाइश साहिल समुंदर के पुरफिजा और पुरसकून इलाके में थी। वहाँ सुकून के मुतलाशी लोग रहते थे। उसकी छोटी मगर उसके शायान शान कोठी ने मुझे बहुत मुतासिर किया। वहाँ पहुंचकर उसने मुझे गुस्ल करने का मशवरा दिया क्योंकि कपड़े खारे पानी की वजह से बदन से चिपक गए थे। जब मैं नहा कर निकला तो देखा कि उसने मेरा लिबास वॉशिंग मशीन में धोकर ड्राई एयर से सुखाकर नशिस्तगाह के सोफे पर फैला दिया था। उसने मुझे विस्की का एक पैक दिया जिसे पीने के बाद मेरी तवानाई लौट आई। रात मैंने उसकी ख्वाबगाह में गुजारी। सोने से पहले उसने मुझे फिश फ्राई करके खिलाई और खुद भी खाई। फिर कॉफ़ी बनाई। बिस्तर पर जाने से पहले हम दोनों बहुत देर तक आपस में बातें करते रहे थे। मैंने सरिता और अजीत के बारे में उसे बताया। उसने सरिता से बड़ी हमदर्दी जाहिर की और कहा कि मुझे हर सूरत में उसकी मदद करनी चाहिए। उसे उसके खबीस शोहर से निजात दिलानी चाहिए। वो बड़ी मजलूम और अच्छी औरत है। और फिर ये कि वो तुमसे बेपनाह मोहब्बत भी करती है। मेरे पास कपड़े नहीं थे, उसने मुझे अपना शब ख्वाबी का लिबास दे दिया। मैंने ख्वाबो ख्याल में भी नहीं सोचा था कि वो इस कदर मेहरबान और फ़याज़ औरत साबित होगी। रात हमने एक बिस्तर पर गुजारी जो मेरे लिए यादगार बन गई। हम रात के आखिरी पहर तक जागे थे। मैं दिन चढ़े तक घोड़े बेचकर सोता रहा था। वो जगाती नहीं तो शायद मैं शाम तक सोता रहता। सिर्फ रात ही मेरे लिए हसीन और ख्वाबनाक नहीं थी बल्कि दिन भी रंगीन था। वो नाश्ता तैयार करके बिस्तर पर ले आई थी। जब उसने मेरा हाथ और माथा छू कर देखा तो हल्का सा बुखार था। उसने मुझे एस्प्रीन खिलाई और कॉफ़ी बनाकर पिलाई। मेरे सर में दर्द हो रहा था। उसने खासी देर तक मना करने के बावजूद सर दबाया और पैर भी दाबे। मेरी तबीयत कदरे संभल गई तो वो दिन में भी रात का फसाना दोहराना चाहती थी। पूछती थी कि किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं। मैंने उससे सोचने की मोहलत मांगी तो वो मुझे अकेला छोड़कर बाहर निकल गई। पहले तो मैंने विस्की का एक पैग हलक से उतारा, फिर सिगरेट सुलगाकर उसका एक लंबा कश लेकर सोचने लगा कि रघुनाथ के कत्ल के बाद वो दस्तावेजात कहाँ गई। हालांकि उसने फर्जी नाम से कमरा बुक करवाया था लेकिन वो पहुंचने से पहले ही कत्ल हो गया था। कातिल जो कोई भी था उसके साथ साथ रहा था और अब वो दस्तावेजात उसके कब्जे में थीं। मैं रूपा चंद्रवती के साथ वक्त गुजारने और रंगरलियां मनाने के बजाय उन दस्तावेजात के हसूल के लिए अमली कदम उठाना चाहता था। मैंने काफ़ी अच्छा वक्त गुजार लिया था। किसी और दिन भी वक्त गुजारी और मोहब्बत भरी बातें कर सकता था। गो कि मेरा यहाँ से जाने को जी नहीं कर रहा था लेकिन मजबूरी थी। ये कहाँ भागी जा रही है? मुझे सरिता से मिलकर रिपोर्ट लेनी थी कि बदमाशों ने क्या तीर मारा। सरिता ही मुझे सही रिपोर्ट दे सकती थी। फिर मुझे अचानक याद आया तो मैंने उस होटल के डेस्क क्लर्क से राब्ता किया जिसे मैंने रिश्वत देकर रघुनाथ का कमरा लिया था। रघुनाथ के कत्ल के बारे में सिर्फ मुझे मालूम था। अजीत और प्रोफेसर नारंग का ख्याल था कि रघुनाथ पुरस्रार तौर पर गुम है।
میں نے اس क्लर्क को अपना नाम बताकर पूछा, दोस्त मेरे बारे में क्या मशहूर हुआ है? तुम्हारे इल्म में जो कुछ भी है सच सच बता देना। बड़ी दिलचस्प और सनसनीखेज खबरें हैं, उसने जवाब दिया। आपके मुतल्लिक ये खबर गर्म है कि आप समुंदर में डूबकर स्वर्गवास हो गए हैं। आपकी लाश की तलाश में समुंदर में गोताखोर उतारे गए हैं, उन्हें अभी तक आपकी लाश हाथ नहीं लगी। शुक्रिया, मैंने कहा। कोई और नई ताज़ा खबर है तो बताओ। होटल में कोई मेरे बारे में दरियाफ्त करता हुआ तो नहीं आया? जी हाँ, कल एक मोटा जो गेंडे-नुमा बदमाश आपके बारे में तहकीकात करता फिर रहा था, वो आज सुबह भी इस काम से आया था। सुनो, मैंने कहा, तुम किसी को मेरे बारे में बिल्कुल भी ना बताना। कोई ख़ास बात तुम्हारे इल्म में आए तो उसे ज़हन नशीन कर लेना। मैं तुम्हें वक्तन फ़वक्तन फ़ोन करता रहूँगा। शायद मिलने भी आऊँ। बहरहाल हर सूरत में तुम्हारे 500 रुपए पक्के। सर, वो ममनूनियत भरे लहजे में बोला, आप किसी बात की चिंता ना करें। मैं तो अपने फरिश्तों को भी आपके मुतल्लिक कुछ नहीं बताऊंगा। फ़ोन बंद करने के बाद मैंने सोचा कि सरीता को फ़ोन करूं या ना करूं, क्योंकि अजीत की मौजूदगी में उससे बात करना और मालूमात हासिल करना बिल्कुल फजूल होगा। अव्वल तो वो मुझसे बात नहीं करेगी, दूसरा ये कि अजीत को मेरे ज़िंदा होने का इल्म हो जाएगा। मैं फ़िलहाल नहीं चाहता था कि उसे मेरे ज़िंदा होने के बारे में मालूम हो, मगर फिर भी सरीता को फ़ोन करने के सिवा कोई चारा नहीं था। मैंने सरीता को टेलीफोन किया। मेरी खुशकिस्मती थी कि सरीता अकेली थी। मैंने कहा, हेलो सरीता, पहले ये बताओ कि तुम्हारा खबीस शोहर घर पर है कि नहीं? अगर है तो टेलीफोन बंद कर दो, मैं फिर फ़ोन करूँगा। देवा कुमार, ये तुम हो? तुम जिंदा सलामत हो? वो फरते मुसर्रत से बोली। यकीन नहीं आ रहा, काश तुम मेरे सामने होते। वो हरामजादा घर पर नहीं है, तुम आ जाओ। वो तो तुमसे आकर मैं मिलूंगा ही मेरी जान। मिलन की घड़ी जल्द आने वाली है। ये बताओ कि प्रोफेसर नारंग के मुतल्लिक कोई खबर? खबर यह है कि प्रोफेसर नारंग को अभी तक वो चीज़ नहीं मिली जिसके लिए वो बेचैन है, सरीता ने जवाब दिया। उसकी हालत बड़ी गैर है। अब अजीत तुम्हारे साथ किस तरह पेश आ रहा है? मैंने दरियाफ्त किया। तुम्हें अजियत तो नहीं पहुंचा रहा? बहुत अच्छी तरह, सरीता ने बताया। वो मेरे साथ बहुत ही अच्छी तरह पेश आ रहा है, जिसे मैं खुद समझने से कासिर हूँ। ये तो बहुत खुशी की बात है, मैंने कहा। आखिर इसकी वजह क्या है? मालूम नहीं क्या बात है कि रात वाले वाक़े से वो मुझ पर कुछ ज़्यादा ही मेहरबान हो गया है, वो कहने लगी। दो बातें मेरी समझ में आती हैं। पहली बात तो ये कि तुमने भरी महफिल में मेरी दो पपियां ली, जिसने मेरी अहमियत उसकी नज़रों में बढ़ा दी। उसे इस बात का यकीन हो गया कि मैं उससे बेपनाह मोहब्बत करती हूँ, और मुझे उस पर इसलिए अंधा यकीन हो गया है कि मैंने तुम्हें वहां बुलाया और तुमसे मोहब्बत भरा ड्रामा रचा कर उल्लू बनाया। तुम्हारे समुंदर में फेंके जाने के बाद उसके आदमियों का जो हशर नशर किया, उसके ख्याल में मैं नशे में धुत थी, इस वजह से। और फिर मैंने रात उससे कहा था कि देवा कुमार की मौत के बाद प्रोफेसर नारंग की नज़रों में तुम्हारी अहमियत कम हो जाएगी, क्योंकि प्रोफेसर नारंग की नज़रों में देवा कुमार की बहुत ज़्यादा अहमियत थी। उसका ख्याल था कि देवा कुमार किसी ऐसे मिशन पर आया था जो उसकी ज़ात से ताल्लुक़ रखता था, और वो उस चीज़ के बारे में जानना चाहता था जिसकी उसे अशद ज़रूरत थी, जिसके लिए वो यहाँ आया था। इसलिए उसने तुम्हें देवा कुमार की निगरानी सौंपी थी। तुमने जल्दबाजी की। देवा कुमार को मैं अपने जाल में फांस कर बहुत कुछ मालूम कर लेती। तुम्हारी वजह से सुनहरा मौका ज़ाया हुआ। अजीत ने मेरी इस दलील को तस्लीम कर लिया और अब पछता रहा है। तुमने बहुत अच्छा किया जो अजीत को सुना दी, मैंने कहा। उसे तुम्हारी जबान से ये नहीं मालूम होना चाहिए कि मैं जिंदा हूँ। सुनो प्यारे, सरीता ने मोहब्बत में कहा, तुम अपनी जान खतरे में ना डालो, बदमाशों के साय से भी बचकर रहो। जिंदगी में खतरात तो पेश आते ही रहते हैं, मैंने जवाब दिया। जो मौत से डरता है उसे मौत उतना ही डराती है सरीता जानी। हाँ, तुम सच कहते हो। लेकिन मेरी जान, मेरा तो कुछ ख्याल करो। मुझे तुम्हारी जिंदगी अपनी जान से ज्यादा अजीज है। तुम्हें कुछ हो गया तो? लेकिन रात तुमने उस होटल में मुझसे क्या कहा था, इतनी जल्दी भूल गई? मैंने उसे छेड़ा। अब तुम इजहार मोहब्बत कर रही हो? क्या कहा था? सरीता के लहजे में हैरत थी। चूंकि उसने नशे की हालत में कहा था, इसलिए शायद अब उसे कुछ याद नहीं रहा था। तुमने जाने क्या कुछ नहीं कहा था। मैं उसे बताने लगा। मैं तमाम अल्फाज और जुमले पूरे तौर पर बताने से रहा। तुमने कहा था कि मैंने अपना तन मन सब तुम्हें सौंप दिया। तुम मुझसे मोहब्बत नहीं, तुम दोस्त नहीं भंवरे, तुम अपनी गर्ज के लिए आए थे, और मुझे अब हाथ भी ना लगाना। क्या तुमने ये सब कुछ नहीं कहा था?
شاید کہا ہو کیونکہ میں نشے کی حالت میں تھی، وہ ندامت بھرے لہجے میں بولی۔ جب کوئی نشے میں دھت ہوتا ہے تو اسے کسی بات کا خیال اور ہوش نہیں رہتا۔ نہیں دیوا، مجھے تم سے محبت ہے۔ اگر میں نشے کی حالت میں ایسی بات کہہ چکی ہوں تو میں معافی چاہتی ہوں۔ تم اس وقت بھی میرے پاس آ سکتے ہو، میرا شوہر ادھر نہیں ہے۔ وہ کمینہ پروفیسر نارنگ سے ملنے اور رات کے واقعے کی رپورٹ دینے گیا ہوا ہے۔ وہ تمہارے بارے میں پروفیسر نارنگ کو بتائے گا کہ اس کے آدمیوں نے اسے سمندر میں نہیں پھینکا، چونکہ اس نے دو ایک ساتھیوں پر قاتلانہ حملہ کیا تھا۔ انہیں بچانے اور اسے پکڑنے کے لیے دوڑے تو وہ سمندر میں کود گیا اور مر گیا۔ وہ شاید مچھلیوں کی خوراک بن گیا۔ اجیت کی نظروں سے میں زیادہ دنوں تک اوجھل نہیں رہ سکتا، میں نے کہا۔ ویسے مجھے زندہ دیکھ کر اس کے کیا تاثرات ہوں گے؟ وہ تمہیں تمہاری بدرو سمجھ کر شاید بے ہوش ہو جائے۔ سریتا کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ ویسے تم اس سے کہنا کہ میں بدرو ہوں، اس نے شوخ لہجے میں کہا۔ شاید وہ تمہاری بات سچ مان لے، وہ بھوت پریت کا قائل ہے۔ اچھا اب اجازت دو، میں نے کہا، مجھے بہت سارے کام نمٹانے ہیں۔ میں موقع ملتے ہی تم سے رابطہ کروں گا، اوکے؟ روپا چندروتی نے جو میرا سوٹ دھو کر سوکھنے کے لیے رکھ دیا تھا، صبح وہ خشک ہو چکا تھا۔ اس نے میرے کپڑوں پر استری کر دی۔ اس نے اپنے ہاں کوئی ملازمہ نہیں رکھی تھی۔ دو نوکر تھے جو اس کی غیر موجودگی میں صفائی وغیرہ کر دیتے تھے۔ اس کے یہ نوکر سرونٹ کوارٹر میں رہتے تھے۔ اگر اسے ان کی ضرورت ہوتی تو وہ انٹر کام پر رابطہ کر کے بلا لیتی۔ انہیں اس بات کی اجازت نہیں تھی کہ وہ بن بلائے آ جائیں۔ وہ اپنا ناشتہ خود ہی پکاتی تھی، کھانا بھی تیار کرتی تھی۔ باہر شاز و نادر ہی کھاتی تھی۔ جب میں جانے کے لیے تیار ہوا تو اس نے میرے گلے میں اپنی باہیں حائل کر دیں اور میری آنکھوں میں جھانکتی ہوئی بولی، تم اکیلے مت جانا، میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گی۔ میرے ساتھ ہونے سے تمہیں بہت ہمت رہے گی، میں آج فرصت میں ہوں۔ نہیں ڈارلنگ، میں نے اسے سمجھانے کے سے انداز میں کہا، تم آرام کرو، ایک تو تم نے 1.5 گھنٹہ رقص کیا اور پھر رات کے آخری پہر تک جاگتی رہی ہو۔ تمہیں ٹھیک سے سونے کو بھی نہیں ملا۔ یہاں کے تمام بدماش میری جان کے بدترین دشمن ہیں۔ وہ تمہیں اغوا بھی کر سکتے ہیں، یہ سمجھ کر کہ تم میری دوست ہو۔ میں نہیں چاہتا کہ تم پر کوئی افتاد نازل ہو جائے۔ پھر میں نے فون کر کے ٹیکسی منگوائی اور اس سے کہا کہ گرلز اسکول کے عقب میں ٹیکسی روکے اور میرا انتظار کرے۔ جب میں اس کے ہاں سے نکل رہا تھا تب اس نے میرے ہونٹوں کو اپنے ہونٹوں کی مٹھاس سے بھر دیا۔ اس نے جذباتی انداز سے مجھے رخصت کیا۔ میں اس کے ہاں سے باہر آیا تو موسم بڑا خوشگوار تھا۔ دھوپ چمک رہی تھی۔ میں بہت محتاط ہو کر اس طرف جا رہا تھا جہاں ٹیکسی میری منتظر تھی، حالانکہ اس قدر محتاط ہونے کی چنداں ضرورت نہیں تھی کیونکہ اجیت کے بدماشوں کے فرشتوں کو بھی خبر نہیں تھی رات میں نے کہاں اور کس کے ساتھ گزاری، اور میں کس کے گھر میں محفوظ تھا، اور میں نے رات بڑی یادگار گزاری۔ چنائی کے تمام بدماش میرے خون کے پیاسے ہو رہے تھے۔ مجھے دیکھتے ہی گولی مارنے میں ذرا بھی تامل نہیں کرتے۔ مجھے دور وہ ٹیکسی نظر آ گئی۔ میں رات کے لرزہ خیز واقعے کے بارے میں سوچتا جا رہا تھا کہ ایک گاڑی میرے عقب میں آ کر رکی تو اس کے بریک اتنے زور سے چیخے کہ ساری فضا گونج کر رہ گئی۔ میرے ذہن میں جو خیال آیا وہ یہ تھا کہ میں پھر دشمنوں کے نرغے میں آ گیا ہوں۔ میں حیران تھا کہ دشمنوں کو میرے بارے میں کیسے اور کیوں کر پتہ چل گیا کہ میں یہاں ہوں۔ میں نے پلٹ کر دیکھا، پارو چندروتی کی وہ مرسڈیز تھی۔ میں نے پارو چندروتی کو دور رہنے کی سختی سے تاکید کی تھی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ میری وجہ سے لپیٹ میں آ جائے اور اس کی زندگی میرے کارن تباہ ہو جائے۔ اس کی زندگی بڑی پرسکون تھی مگر اس نے میری بات نہیں مانی۔ اس سے رہا نہیں گیا تھا، اس لیے وہ گاڑی لے کر آ گئی تاکہ میں جہاں کہوں اسے لے کر چل سکوں۔ وہ میری خاطر ہر قسم کا خطرہ مول لینے کے لیے تیار تھی۔ یہ عورت بھی کیا چیز ہوتی ہے، سمجھ میں نہ آنے والی ایک معمہ، حالانکہ ماضی میں نے اس کے ساتھ جو وقت گزارا وہ بھول نہیں تھی، اور پھر رات بھی اس نے میرا بڑا خیال رکھا اور بے حد خوش رکھا تھا۔ اگر وہ مجھ سے محبت کرنے لگی تھی تو اس میں میرا کیا قصور تھا؟ میں نے اسے بہت کہا کہ وہ واپس چلی جائے، لیکن وہ واپس جانے کے لیے تیار نہیں ہوئی، تو میں نے بادل نخواستہ اسے ساتھ لے لیا۔ اس کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ میں نے دیکھا کہ اس کا چہرہ خوشی سے دمک گیا اور اس کی آنکھوں میں چمک پیدا ہو گئی۔ میں نے کہا، سنو جانی، ہم پکنک منانے نہیں جا رہے۔ تم جو اس قدر خوش ہو رہی ہو، تم بھی بڑی عجیب عورت ہو، میری سمجھ میں نہیں آئی۔ لیکن میں تو پکنک سمجھ کر آئی ہوں، روپا چندروتی شوخی سے بولی۔ میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی، اس لیے آ گئی۔ کہنے لگی کہ اصل بات یہ ہے کہ میں نے مہم جو طبیعت پائی ہے، اس لیے میں بھی ساتھ چل رہی ہوں کہ اس مہم میں شریک رہوں۔
मैं तो रूपा चंद्रवती को सिर्फ एक रक्कासा समझता था, एक ऐसी औरत जो दौलत, शोहरत और अपने आप को नुमायां करने वाली हो। वो दौलत के पीछे बेतहाशा भाग रही थी। रूपा चंद्रवती का जाहिर बातिन एक था। उसने मेरे साथ चलने पर इसरार किया तो लम्हे के लिए मेरे दिल के किसी कोने में शक की लहर उठी। आखिर वो क्यों मुझ में और इस मिशन में दिलचस्पी ले रही है? कहीं उसने अजीत से साजबाज तो नहीं किया हुआ? मैंने उसका ज़हन पढ़ा तो ऐसी कोई बात नहीं थी। वो मेरी मदद करने में बेगर्ज और मुखलिस थी। उसने वाकई मुहिमजू तबीयत पाई थी। मैंने टैक्सी को किराया देकर रुखसत कर दिया। उसकी गाड़ी में उससे होटल में पहुंचा जिसमें मैंने कमरा लिया था। जब हम कमरे में पहुंचे तो उसने मुझसे दरियाफ्त किया, क्या किसी का इंतज़ार है? तुमने यहाँ किसी को मिलने का वक्त दिया हुआ है क्या? क्या बता सकते हो कि वो कौन है? बस तुम खामोशी से देखती जाओ कि क्या वाकयात पेश आते हैं। मैंने जवाब दिया, मैंने ये कमरा किसी ज़रूरत के तहत लिया हुआ है। रूपा चंद्रवती से इधर उधर की बातें करते हुए अचानक एक ख्याल आया तो मैंने होटल के डेस्क क्लर्क से राब्ता किया। हाँ दोस्त, कोई नई ताज़ा खबर? क्या मेरे बारे में वो मोटा बदमाश अभी तक तहकीक कर रहा है? नहीं, वो नज़र नहीं आया और ना ही मशकूक लोग दिखाई दिए। हाँ याद आया, मैं आपको एक बात बताना भूल गया। कौन सी बात? मैंने पूछा। क्या किसी का कोई फ़ोन आया था? मेरे नाम कोई पैगाम है? कौन था वो? कल दोपहर के वक्त आपकी पत्नी आपको पूछती हुई आई थी। उसने जवाब दिया, आपके नाम कोई कॉल पैगाम नहीं है। मेरी पत्नी? मैं उछल सा पड़ा। फिर मैंने हैरत आमेज लहजे में पूछा, क्या तुम उस औरत का हुलिया वगैरह बता सकते हो? डेस्क क्लर्क ने जो कुछ बताया वो पूनम का हुलिया था। पूनम मुझसे मिलने के लिए आई थी। उसने डेस्क क्लर्क को मेरी पत्नी जाहिर किया था। ये पूनम वही थी जिसे मैं पहले शिमी बताता रहा हूँ। मैं पूनम का हुलिया सुनते ही उछल पड़ा। ऐन उसी लम्हे इस केस की गुमशुदा कड़ी मिल गई। उसका ख्याल आते ही मैंने अपना सर पीट लिया कि मुझसे कितनी बड़ी भूल हुई कि मैंने उसका जहन नहीं पढ़ा। मैं उसके वाज़िया इशारे को भी समझ ना सका। मुझे ऐसे लगा कि मैं बाजी हार चुका हूँ। मुझे देर हो चुकी है। फिर भी मैंने हौसला नहीं हारा। मैंने 2-3 मरतबा सरिता को फ़ोन किया तो वो मसरूफ़ था। मेरे लिए एक एक लम्हा कीमती था। मैं रूपा चंद्रवती को लेकर सीधा सरिता के कॉटेज पहुंचा। गाड़ी उसके कॉटेज से किसी कदर दूर रुकवा ली और उससे इंतज़ार करने के लिए कहा। फिर मैं दन दनाता हुआ कॉटेज में घुस गया। उस वक्त मैंने अजीत की कोई परवाह नहीं की, ना उससे किसी बात का डर और खौफ था कि उसका क्या रद्द-ए-अमल होगा मेरी बला से। सरिता इत्तफाक से अकेली थी। वो मुझे अचानक और गैर मुतवक्का देखकर हैरान रह गई। वो बहुत खुश हुई। उसने फौरन ही आगे बढ़कर जज्बाती अंदाज से मेरा वालेहाना अंदाज में इस्तकबाल किया। तुम बहुत अच्छे मौके पर आए। ख्वाबगाह में चलो। अजीत बहुत देर में आएगा। मैं तुम्हें जिंदा देखकर जश्न मनाना चाहती हूँ। तुमने जब मुझे फ़ोन किया तो मैं बता नहीं सकती कि मारे खुशी के मेरा क्या हाल था। सुनो सरिता, मैंने उसकी आगोश से निकल कर कहा, किसी और काम से आया हूँ। फिर मैंने उसे पूनम का हुलिया बताकर पूछा, क्या ये लड़की आई थी? हाँ, वो आई थी। सरिता ने इस बात में सर हिलाया। तुम्हें इत्तला देने के लिए मैंने कोई 3-4 बार होटल फ़ोन किया था मगर तुम नहीं थे। क्या तुम्हें इस बात का इल्म है कि वो लड़की कहाँ होगी? मैंने दरियाफ्त किया। उसने तुम्हें कोई अपना अता पता बताया है क्या? वो कॉटेज नंबर 6 में ठहरी है। सरिता बताने लगी। कोई आधा घंटा पहले किसी ने प्रोफेसर नारंग को फ़ोन करके कहा था कि अगर उसे रघुनाथ का तोहफा चाहिए तो 5 लाख की रकम में सौदा हो सकता है। प्रोफेसर नारंग ने अजीत को फ़ोन करके यह मामला सुपुर्द किया और उसकी खिदमात हासिल की हैं। अजीत प्रोफेसर नारंग से मिलकर सीधा यहाँ आया था। मेरे कहने पर सरिता मुझे बरामदे में ले आई। फिर उसने वहां से कॉटेज नंबर 6 दिखाया, जो यहाँ से कदरे फासले पर वाक़या था। मेरे लिए एक एक लम्हा इस कदर कीमती था कि मैंने ना तो सरिता का शुक्रिया अदा किया और ना ही उसका बोसा लिया, ना उससे इजाज़त ली। मैं बर की सूरत से चमकता हुआ बाहर निकला। मैंने रूपा चंद्रवती की गाड़ी में बैठने में भी वक्त ज़ाया नहीं किया। इस वक्त मेरे हवास जैसे मुअत्तल थे। मैं हवा में उड़ा जा रहा था। मैं दरख्तों के दरमियान से भागने लगा, अंधाधुंध भागा जा रहा था, ठोकर खाकर गिर भी सकता था। मैं पूनम के कॉटेज से 100 गज के फासले पर था कि एक शख्स को तेजी से पूनम के कॉटेज से निकलकर बाहर खड़ी गाड़ी की तरफ जाते देखा। मेरे अंदेशे दुरुस्त साबित हुए थे। मैंने पूनम की सलामती के लिए दौड़ लगाई, लेकिन मुझे देर हो चुकी थी। पूनम का कॉटेज भी सरिता के कॉटेज की तरह था। दरवाजे खुले हुए थे। मैं जैसे ही अंदर गया, मेरी निगाह सामने वाले कमरे पर पड़ी जिसमें आग के शोले बाहर आते दिखाई दिए।
पहले तो मैं ये समझा कि उस बदमाश ने कॉटेज को आग लगाई है ताकि पूनम धुएं से घुटकर मर जाए, वो खौफजदा होकर रघुनाथ का तोहफा उसके हवाले कर दे। दूसरे लम्हे गोश्त के जलने की बू महसूस हुई, जो बहुत नागवार और तेज थी। मैंने कमरे की दहलीज पर खड़े होकर देखा, कमरे में गैसोलीन भरी हुई थी। उसके ऐन ऊपर दो इंसानी पांव लटक रहे थे। तेज शोलों और आग की हिद्दत ने उन्हें जलाकर स्याह कर दिया था। ये पांव पूनम के थे। उसे ना सिर्फ कुर्सी से जकड़ कर रख दिया गया था, बल्कि मुंह पर टेप भी चिपकाई हुई थी। आग के शोले उसके नाजुक और उरियां जिस्म पर कई जगहों पर नुमाया थे। मैंने उसके मुंह से टेप हटाया तो उसके जिस्म में हरकत हुई। उसने बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता अपनी पलकें ऊपर उठाईं। वो मुझे देखते ही टूटे फूटे और बेरब्त अल्फाज में अटक अटक कर कहने लगी। उस बदमाश ने उसका नाम प्रोफेसर नारंग बताया। गुल आइलैंड। गुल। मैंने उसे कहा, ज्यादा मत बोलो पूनम, मैं डॉक्टर को लेकर अभी आता हूं। मगर उसे मौत ने मोहलत नहीं दी। उसकी गर्दन एक तरफ ढलक गई। पूनम रघुनाथ की कातला थी, लेकिन इस वक्त मेरे दिल में उसके लिए हमदर्दी के जज्बात थे। अब मेरे इल्म में यह बात आ गई थी कि प्रोफेसर नारंग का आदमी उस खूनी दस्तावेजात को लेकर गुल आइलैंड जा चुका है, जो समुंदर के अंदर करीब जजीरा है। अब मुझे हर कीमत पर उस दस्तावेज को हासिल करना था। किसी भी सूरत में उसका प्रोफेसर नारंग तक नहीं पहुंचना चाहिए था। इसके लिए कोई तदबीर करनी बहुत जरूरी थी, वरना मेरा मिशन और मेरी सारी मेहनत अकारत चली जाती। मैंने किसी ख्याल के जेर असर पूनम के हाथ से अंगूठी उतार ली और उसे जेब में बड़ी एहतियात और हिफाजत से रख लिया। बाहर आया तो देखा कि पारो चंद्रवती की गाड़ी सरिता के कॉटेज से किसी कदर फासले पर मौजूद थी। वो मेरा इशारा समझ नहीं पाई थी। मैंने गाड़ी की तरफ तेजी से कदम बढ़ाया, बल्कि एक तरह से लपका था। जो ये बदमाश भी गाड़ी में गया था, मैं उसे आइलैंड पहुंचने से पहले ही रोक सकता था, क्योंकि उसे गए ज्यादा देर नहीं हुई थी। और वो जो गाड़ी चलाकर ले गया था, उसकी रफ्तार बहुत तेज नहीं थी। वो बड़े इत्मीनान से चलाता हुआ ले गया था। उसने मुझे नहीं देखा था और ना ही रूपा चंद्रवती और उसकी गाड़ी को। अब तक किसी बदमाश से मेरा सामना भी नहीं हुआ था। दिन की रोशनी में मुझे देखकर कोई भी पहचान सकता था। मेरा यहाँ मौजूद रहना खतरे से खाली नहीं था। रूपा चंद्रवती की गाड़ी तक पहुंचने की सूरत में खतरा टल जाता, इसलिए मैं गाड़ी की तरफ लपका जा रहा था। मैं रूपा चंद्रवती की गाड़ी से कुछ फासले पर था कि सरिता के कॉटेज का दरवाज़ा खुला, तो मैं एकदम से चौंक पड़ा। वेटर बाहर आया। वो इस कदर जालिम और सफाक था कि उसके नज़दीक इंसान पानी से भी अर्जा था। वो शायद थोड़ी देर पहले आया था, ना जाने किस काम से। शायद अजीत से मिलकर पूनम के बारे में मालूम करने के लिए। क्योंकि अजीत नहीं था, इसलिए वो बाहर निकल आया। मैंने उसे देखकर गाड़ी की तरफ दौड़ लगा दी। फिर मैंने चंद्रवती को चीख कर मुखातिब किया था, ताकि वो होशियार हो जाए। तुम गाड़ी लेकर फौरन ही चली जाओ, 1 मिनट की भी देर ना करो। वेटर की निगाह मुझ पर पड़ी तो वो भौंचक्का सा हो गया था कि मैं जिंदा कैसे हूं। फिर मेरी तरफ तेजी से दौड़ा। मेरी ऊंची आवाज सुनकर रूपा चंद्रवती ने गाड़ी स्टार्ट कर ली थी, लेकिन वो शैतान बर्क रफ्तारी से गाड़ी और मेरे दरमियान आ गया। मैं फौरन ही रास्ता बदलकर दूसरी सिमत भागा। फिर मैंने चीखते हुए रूपा चंद्रवती से गाड़ी लेकर भाग जाने के लिए कहा। मैं नहीं चाहता था कि रूपा चंद्रवती से भी पूनम जैसा सलूक हो, लेकिन अब वेटर से दो दो हाथ करने के सिवा कोई चारा नहीं था। मैं इस हरामजादे को सबक देना और उससे बदला लेना चाहता था। बेखबरी में उसकी ऐसी दुर्गत बनाना चाहता था कि उसे छठी का दूध याद आ जाए। मैं भागने की अदाकारी करके उसे धोखा दे रहा था। वो मेरे झांसे में आ गया था। मैंने उसके हाथ में रिवॉल्वर और उसके चेहरे पर दरिंदगी देख ली थी। उसने इस ख्याल से मुझ पर गोली नहीं चलाई थी कि उसकी आवाज़ सुनकर उसके पास जो कॉटेज थे, उसमें से लोग निकल आते और वो उनकी नज़रों में आ जाता। दूसरी बात यह थी कि वो मुझे गोली से हलाक करने के बजाय मुझे पुरतशद्दुद मौत का निशाना बनाना चाहता था, ताकि मैं अजियतनाक मौत मरूं। मुझे जिंदा देखकर हरामजादा और तैश में आ गया था और उसे यकीन नहीं आया था कि मैं मौत के मुंह में जाने से बच गया हूं। जब उसके और मेरे दरमियान कोई फासला ना रहा, तो उसने इस बात की बड़ी कोशिश की थी कि मेरी खोपड़ी पर रिवॉल्वर का दस्ता दे मारे, कि उसकी जर्ब से मैं चकरा कर गिर पड़ूं और वो मुझ पर काबू पाकर मेरा गला दबा दे। लेकिन मैंने उसे इसका मौका नहीं दिया। उसने ये कोशिश नाकाम देखकर मुझे पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया। मैं एकदम से रुक गया और फिर मैं उससे फुटबॉल के खिलाड़ी की तरह टकराया। बहुत ही बुरी तरह टकराया था। वो अपना तवाजुन कायम ना रख सका, भैंसे की तरह जमीन पर गिरकर बिखर गया।
रूपा चंद्रवती ने उस वक्त गाड़ी करीब लाकर रोकी तो मुझे उस पर सख्त गुस्सा आया। उसे इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि यह लड़ाई जिंदगी और मौत की है, और मुर्गों की नहीं जो दिलचस्प होती। अगर वेटर ने उसे पहचान लिया तो उसका अंजाम इस कदर दर्दनाक होगा। मैं तो उस पर कोई मुसीबत और आंच नहीं आने देना चाहता था। अजीब अहमक औरत थी। मैंने फिर उससे भाग जाने के लिए कहा था। इधर वेटर खड़े होने की कोशिश कर रहा था। मैंने जो एक टक्कर मारी थी वो बड़ी जबरदस्त थी, उसका हशर बुरा हो गया था। उसने वो रिवॉल्वर भी उठाने की कोशिश नहीं की जो उसके हाथ से छूटकर जमीन पर गिर गया था। वो दर्द से कराहा भी था। वो संभल कर मेरी तरफ बढ़ने लगा। उसका अंदाज इस कदर जारहाना और तेवर ऐसे थे कि वो मुझे दबोच लेगा। मुझे काबू में करना उसके लिए कोई मुश्किल नहीं था। मैं गाजर के हलवे की प्लेट हूँ। सामने वाले को कमज़ोर और बेवकूफ़ समझना बड़ी हिमाकत की बात होती है। ऐसा समझने वाला खुद बड़ा बेवकूफ़ होता है। वो ये बात जानता था कि मैं एक प्राइवेट सुराग रसा हूँ, कोई आम आदमी नहीं। मगर वो इस बात से बेखबर था कि मैं जूडो कराटे में किस कदर महारत रखता हूँ। मैंने उसके जहन से जान लिया था कि वो जूडो कराटे नहीं जानता। उसे सिर्फ अपनी जिस्मानी ताकत पर नाज और घुमंड है। आज मैं उसका गरूर, नाज और घुमंड और जिस्मानी ताकत का बेड़ा गर्क कर देना चाहता था, ताकि उसे अंदाज़ा हो जाए कि उस्तादों के उस्ताद भी होते हैं। जिस वक्त वो मुझ पर हमला आवर हुआ, मैंने उसके मुंह पर एक भरपूर वार किया। वो ये समझता था कि मैं उस पर वार करने की जुर्रत नहीं करूंगा। मेरे इस हमले ने उसे बुरी तरह डगमगा दिया था। मैंने उसे संभलने की मोहलत नहीं दी और उसकी नाक की हड्डी का निशाना लिया। उसके रुखसार से गोश्त लटक गया। उसने मेरा हाथ पकड़कर बल देना शुरू किया, जो एक तरह से उसने हिमाकत की थी। ये मेरे हक में बहुत अच्छा हुआ था। मैंने अपना घुटना उसके जिस्म के सबसे नाजुक हिस्से पर दे मारा। वो कराह कर दोहरा हुआ, फिर जमीन पर आ रहा। फिर वो दर्द से तड़पने लगा। दर्द उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। वो बेहोश हो गया। रूपा चंद्रवती जो ये लड़ाई देख रही थी, वेटर को जमीन पर बेहोश और बेसुध देखकर गाड़ी मेरे पास ले आई। रूपा चंद्रवती नहीं चाहती थी कि मैं गुल आइलैंड जाऊं। उसे ये खौफ और अंदेशा लाहक हो गया था कि मुझे हलाक कर दिया जाएगा। वो नहीं चाहती थी कि मैं वहां जाकर मौत के मुंह में जाऊं। उसके नज़दीक ये खुदकुशी थी। जब मैंने उसे सूरत हाल से आगाह किया और उसे एतमाद में लिया तो उसकी समझ में आया। फिर उसने मेरे कहने पर एक साहिली इलाके में गाड़ी रोक ली और फिर रूपा चंद्रवती ने एक तवील बोसा लेकर मुझे रुखसत कर दिया। मैंने वहां उतरकर एक जदीद तरीन और तेज़ रफ्तार बोट किराए पर ली। मैंने उसके मालिक से गुल आइलैंड की सिमत मालूम की। उस तरफ तेज़ी से रवाना हो गया। रूपा चंद्रवती उस वक्त तक खड़ी हाथ हिलाती रही जब तक हम एक दूसरे की नज़रों से ओझल नहीं हो गए, मगर वो मेरे दिल से ओझल नहीं हुई थी। बहीराए हिंद उस वक्त बड़ा पुरसकून था। उसके गैर मामूली सुकून ने फिजा को हसीन बना दिया था। मैंने कुछ दूर जाने के बाद मोटर बोट के अकब में देखा। मोटर बोट की लहरों के अलावा गहरा सकूत तारी था, जैसे ये कोई बहुत बड़ी झील हो। अब मुझे गुल आइलैंड के उफ्क नजर आने लगे थे। वहां कुल 7 छोटे जजीरे थे। उनमें से उसने किस जजीरे में दस्तावेजात छुपाई, ये मालूम करना बहुत दुश्वार और नामुमकिन था। पूनम ने अपने तई बड़ी जहानत और होशियारी से काम लिया था। वो जितनी हसीन थी उतनी ही जहीन भी थी। अब हर सिमत अंधेरा सा था। उस अंधेरे के बावजूद मैं मायूस नहीं था, क्योंकि अंधेरे में उम्मीद की ऐसी किरण थी जिसने अंधेरे को दूर कर दिया था। धुंध जो थी वो छूट गई थी। यूं भी मैंने कभी अंधेरे से हिम्मत नहीं हारी थी, क्योंकि अंधेरा जब होता है तो उम्मीद की किरण किसी सिमत से नमूदार हो जाती है। पूनम के कातिल ने पूनम से जो उगलवाया था वो तशद्दुद से उगलवाया था। उसने पहले उसकी बेहुरमती भी की थी, क्योंकि वो इस कदर हसीन थी कि वो बाज नहीं रहा होगा। मैं नहीं जानता था कि मैं कातिल से पूनम का बदला किस तरह से लूंगा और उसके साथ क्या करूंगा। मोटर बोट की आवाज़ कातिल को बाखबर कर देती और फिर वो मेरी घात में बैठ जाता। उसके लिए मुझे मौत का निशाना बनाना कोई ज़्यादा मुश्किल ना होता, क्योंकि उजलत में मैं अपना रिवॉल्वर लेना भूल गया था। मगर मैं उसे किसी कीमत पर कामयाब होकर जाने नहीं देना चाहता था। मैं बार बार मुड़कर अपनी तसल्ली कर रहा था कि कोई मेरे ताक़ुब में तो नहीं आ रहा। दूर दूर तक कोई मोटर मैंने अपने ताक़ुब में नहीं देखी थी। अलबत्ता मुझे एक बहुत बड़ी मोटर पानी की सतह पर डोलती हुई नजर आई। उसका इंजन बंद था, मुझे उसमें कोई दिखाई नहीं दिया, लेकिन उसके डोलने से ऐसे लग रहा था कि उसके फर्श पर कोई लेटा हुआ है। मैंने अपने मोटर बोट का इंजन बंद कर दिया, क्योंकि गुल आइलैंड में पहुंच चुका था। जब मैं उस मोटर बोट के करीब से अपनी मोटर बोट लेकर गुजरा तो मुस्कुराए बगैर न रह सका।
ایک بڑی عمر کی عورت ایک نوجوان لڑکے کے ساتھ دنیا و مافیا سے بے نیاز تھی۔ ان کے ذہنوں نے بتا دیا تھا کہ عورت امیر کبیر اور شکاری اور لڑکا اس کے ہاں ملازم ہے۔ وہ ڈرائیور ہے اور اسے اس عورت کے ہاں ملازمت کرتے ہوئے صرف 10-12 دن ہی ہوئے ہیں۔ میں انہیں نظر انداز کرتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ موٹر بوٹ کو کنارے لگا کر میں نیچے اتر آیا۔ ساحل پر بہت سارے درخت اور جھاڑیاں بھی تھیں۔ ان کی آڑ میں موٹر بوٹ کھڑی کی جائے تو وہ نظر نہیں آ سکتی تھی۔ میں نے تھوڑی دیر چلنے کے بعد اسے جھاڑیوں کے عقب میں دیکھ لیا۔ قاتل نے اسے وہاں کھڑا کیا ہوا تھا۔ میں قریبی جھاڑیوں کی اوٹ میں اس قاتل کی گھات میں بیٹھ گیا، کیونکہ اس کی تلاش میں جانا، اس سے سامنا کرنا اور ٹکر لینا فضول تھا۔ آمنا سامنا ہونے کی صورت میں وہ ریوالور نکال کر میرا خاتمہ کر دیتا۔ میں اسے اپنی جان حلوے کی پلیٹ کی طرح پیش نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں اسے یہاں آسانی سے اس کی بے خبری میں دبوچ سکتا تھا۔ میں ایسا کر سکتا تھا یا نہیں یہ تو وقت ہی بتاتا۔ ہم دونوں میں سے ایک ہی یہاں سے زندہ واپس جا سکتا تھا۔ مجھے امید تھی کہ میں اس پر قابو پا لوں گا۔ میری رگوں میں لہو ابل رہا تھا۔ میں اسے کسی قیمت پر زندہ نہیں چھوڑنا چاہتا تھا، کیونکہ وہ پونم کا قاتل بھی تھا، اور ویسے بھی وہ زندہ رہنے کی صورت میں پروفیسر نارنگ کو بتا دیتا کہ میں نے دستاویزات حاصل کر لی ہیں۔ یوں تو میرے ذہن میں اور بھی باتیں تھیں۔ اسے معذور اور اپاہج کر کے رکھ دوں تاکہ ساری زندگی کسی فٹ پاتھ پر بیٹھ کر بھیک مانگے، لیکن اس کا انجام موت ہی تھا۔ انتظار کے یہ لمحات میرے لیے بڑے اذیت ناک اور روح فرسا تھے۔ کوئی 20 منٹ کے بعد وہ دور سے آتا دکھائی دیا۔ اس وقت مجھے ریوالور کی بڑی کمی محسوس ہوئی۔ میں اس سے اس کا نشانہ لیتا، پہلے 2 گولیاں اس کے پیروں پر مارتا، پھر اس کے دائیں ہاتھ کو نشانہ بناتا، پھر اس کے سینے پر دل کی جگہ گولی مارتا اور اسے تڑپ تڑپ کر اور ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مرتا ہوا دیکھتا۔ وہ ابھی بہت دور تھا۔ وہ چلتے چلتے قریب آ رہا تھا، اور اب ہمارے درمیان فاصلہ کم رہ گیا تھا۔ اب زندگی اور موت کا لمحہ آ گیا تھا۔ دیکھنا یہ تھا کہ ہم دونوں میں سے کون زندہ رہتا ہے۔ پھر میں اپنی کمین گاہ سے باہر نکل آیا اور اس کی طرف موت کا فرشتہ بن کر بڑھنے لگا۔ وہ بڑے سکون اور اطمینان سے اس طرح چلا آ رہا تھا جیسے اس کے سوا یہاں اور کوئی نہیں ہے۔ اس حرامزادے کے چہرے پر چمک اور آنکھوں میں ایک فاتحانہ سی چمک تھی، جس میں خباثت بھری ہوئی تھی۔ وہ خواب و خیال میں بھی نہیں سوچ سکتا تھا کہ یہ سب کچھ دوسرے لمحے میں خاک میں مل جائے گا۔ میں جب ایک دم اس کے سامنے نمودار ہوا تو وہ ایک دم سے بھونچکا رہ گیا۔ اس پر اس طرح سے سکتہ سا چھا گیا کہ جیسے اس پر کوئی بجلی سی آ گری ہو۔ اس کے خیال میں اس جہان فانی سے رخصت ہو چکا تھا۔ میں نے اس کی حیرت کا فائدہ اٹھا کر اس کی جانب بڑی صورت سے لپکا۔ اس نے جلد ہی اپنی حیرت پر قابو پا لیا تھا اور مجھے قریب پا کر دستاویزات والا سیاہ صندوقچہ میرے منہ پر دے مارا۔ اگر میں صورت سے ایک طرف ہٹ نہ جاتا تو میرے چہرے کا جغرافیہ بدل جاتا۔ میں نے اس کے ذہن سے اس کا ارادہ جان لیا تھا۔ میرے ایک طرف ہٹنے کے باوجود میرے شانے سے ٹکراتا ہوا وہ نکل گیا۔ میں نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی جیب سے ریوالور نکالتا، میں نے اسے موقع ہی نہیں دیا۔ میں اس پر کسی تیندوے کی طرح چھلانگ لگا چکا تھا اور پھر میں اس سے بری طرح ٹکرا گیا۔ اس کی کھوپڑی ناچ اٹھی ہوگی۔ ہم دونوں کے درمیان زندگی اور موت کی جنگ شروع ہو گئی۔ میں نے اس پر ایک زوردار چھلانگ لگائی، مگر اس نے کمال ہوشیاری سے اپنے آپ کو بچایا اور ایک طرف ہو کر میرے جبڑے پر اتنے زور سے مکہ مارا کہ میری ریڑھ کی ہڈی تک آگ بھر گئی۔ دماغ بری طرح سن سنا گیا۔ میں اس کے اس حملے سے سنبھلنے بھی نہ پایا تھا کہ اس کے مضبوط ہاتھوں کا ایک بھرپور وار میرے گلے سے نیچے پڑا۔ میں درد سے کرا اٹھا۔ اجیت بھی جوڈو کراٹے میں میری طرح ماہر تھا۔ وہ ایک جرائم پیشہ گروہ کا سرغنہ تھا اور مافیا تھا، اس لیے اس نے ہر قسم کی تربیت حاصل کی ہوئی تھی۔ اس لمحے وہ مجھ پر بھاری پڑ چکا تھا۔ ایسا تو لڑائی اور کھیل کے مقابلے میں ہوتا ہے۔ دو ماہر جب آپس میں مقابلہ کرتے ہیں تو کسی نہ کسی ایک کا پلڑا بھاری ہوتا ہے۔ وقتی طور پر اس کا پلہ مجھ پر بھاری پڑ چکا تھا۔ میرا حریف ماہر جوڈو کراٹے جو تھا۔ بعض اوقات خوش بختی لڑائی میں ساتھ دیتی ہے۔ یہ میری خوش بختی تھی کہ وہ اپنے فن سے کام لینے کے بجائے اپنے ریوالور سے کام لینا چاہتا تھا۔ اس نے مجھے نیم جان دیکھا تو اسے یہ غلط فہمی ہو گئی تھی کہ اب میں اس کے مقابلے پر آنے کے قابل نہیں رہا۔ میں نے دانستہ اپنے آپ کو نیم جان ظاہر کیا تھا تاکہ وہ غلط فہمی میں پڑ جائے۔ میری یہ تدبیر کارگر ثابت ہوئی۔ اس نے مجھے نیم جان سا محسوس کیا تو اپنی جیب سے ریوالور نکالنے لگا۔ اس وقت وہ میرے قریب تھا تاکہ مجھے سنبھلنے نہ دے۔ اس نے مجھے ادھموا کرنے کے خیال سے
दूसरे हाथ से घूंसा ताना, मगर मैं उस पर सबकत ले गया। मैंने उसके सर पर एक जोरदार हाथ दे मारा, जिससे वो बुरी तरह डगमगा गया, लेकिन इसके बावजूद उसने मेरी पसली पर एक मुक्का जमा दिया। मैं मुदाखलत करने लगा। उसके घूंसों में बड़ी ताकत थी, जिसकी ताब लाना मेरे लिए मुश्किल सा लग रहा था। अगर वो मुझ पर इसी तरह मुक्कों की बौछार करता तो शायद ही मैं बच पाता। वो इसलिए भी मुझ पर खार खाए हुए था कि मैंने उसकी पत्नी से प्रेम का इजहार तालाब और होटल में किया था। उसे इस बात की खबर नहीं थी कि सरीता मुझ पर मेहरबान भी हो चुकी है। अगर उसके इल्म में ये बात आ जाती तो जाने क्या कर बैठता। लेकिन उसे इस बात का शक जरूर था कि मैं सरीता के हसूल की कोशिश में हूँ। उसने जो दोबारा रिवॉल्वर निकालने की कोशिश की तो वो उसे बहुत महंगी पड़ी। मैं खुद भी यही चाहता था कि वो रिवॉल्वर निकालने की कोशिश करे। वैसे मुझे उससे इस हमाकत की तवक्को थी। उसने मुझे मायूस नहीं किया। मैंने फिर उस पर फौरन ही एक जस्त लगा दी। हम दोनों गुत्थम गुत्था होकर जमीन पर आ रहे थे। अब लड़ाई का नक्शा बदल चुका था। वो मेरे नीचे दबा हुआ था। मैंने बगैर किसी ताखीर के उसके मुंह, सीने और नाजुक मुकामात पर जनूनी अंदाज से मुक्के बरसाना शुरू कर दिए। मेरे पास खंजर होता तो मैं उसके सारे जिस्म में अनगिनत शगाफ डाल देता, फिर उसके बाजू काट कर फेंक देता, दोनों पैर भी काट देता। आखिर में मैं उसे ज़िबा कर देता। इस वक्त सूरत हाल कुछ ऐसी थी कि मैं उसकी जेब से उसका रिवॉल्वर भी निकाल नहीं पाता। मैं कोशिश करता तो वो उससे फ़ायदा उठा पाता। ये तुम मुझे क्यों इस तरह मार रहे हो? वो तड़पते और कराहते हुए बोला। तुम बच नहीं सकोगे प्रोफेसर नारंग से। किस लिए मार रहा हूं? मैंने खशूनत भरे लहजे में कहा। इसलिए कि तुमने पूनम को नजरे आतिश किया, एक कमजोर औरत पर रहम तक नहीं खाया। तुम खून आशाम भेड़िए हो। तुमने उसकी बेहुरमती की हरामजादे। मैं तुझे मौत की नींद सुला रहा हूं। ऐसा ना करो, ऐसा ना करो, वो गिड़गिड़ाया। मैं तुम्हें अपनी सारी दौलत दे दूंगा जो मैंने कॉटेज में रखी है। मुझे दौलत नहीं, मुझे पूनम चाहिए। मैंने उसके मुंह पर एक मुक्का रसीद किया। क्या तुम उसे जिंदा करके दे सकते हो? बोलो हरामी कुत्ते। पूनम ने मेरी बात नहीं मानी। मैंने उसे समझाया था, बहुत कहा कि दस्तावेजात दे दो। प्रोफेसर नारंग तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगा, वो तुम्हें इसके एवज बहुत बड़ी रकम देगा। उसने मेरी बात नहीं मानी। उसने मेरी जान लेने की कोशिश की तो मैंने उसकी बेहुरमती की। राज उगलवाने के लिए तशद्दुद करना पड़ा। इसके सिवा कोई चारा नहीं था। तुम मेरी जगह होते तो तुम भी यही सब कुछ करते जो मैंने किया। नहीं, मैं ऐसा हरगिज ना करता। मैं इंसान और दरिंदों में तमीज करता हूँ। औरत बहुत नाजुक और खूबसूरत शय है। मैंने हकारत से उसके मुंह पर थूक दिया। काश गैसोलीन होता तो तुम्हें उसी तरह जला देता जिस तरह तुमने पूनम को जलाया। ये सब कुछ तुमने दौलत के लालच में किया कि प्रोफेसर नारंग उन दस्तावेजात की बहुत बड़ी कीमत देगा। अब तुम जिंदा नहीं रहोगे। मैं तुम्हें सरीता दे दूंगा। वो पूनम से भी कहीं हसीन है। तुम उसके साथ ऐश की जिंदगी गुजारना। वो मिन्नत समाजत करने लगा। उसने मुझे बातों में इसलिए लगाया था कि जरा सी मोहलत पाते ही वो मुझे नीचे गिरा दे। मैंने उसका हशर नशर कर दिया था। उसकी आधी जान तो मैंने ले ली थी। ना जाने कहाँ से पूनम की रूह चली आई थी। मैं रूहों पर यकीन नहीं रखता था, मगर वाकई इस वक्त पूनम की रूह थी जो इंतकाम लेने आई थी। मैं फौरन ही अजीत के ऊपर से हट गया। पूनम की रूह गुर्राई, उसे खूनखार नजरों से घूरती और किसी जहरीली नागिन की तरह उसकी तरफ बढ़ी। अजीत फौरन ही उठ खड़ा हुआ। खौफ और दहशत से उसका चेहरा सफेद पड़ता चला गया। उसने फौरन ही रिवॉल्वर निकाल लिया और पै दर पै पूनम की रूह पर फायर कर दिया। उसने 6 गोलियां बरसाई थीं, लेकिन एक गोली भी उस पर असर ना कर सकी। पूनम ने उसकी तरफ एक फूंक मारी तो उसके मुंह से एक शोला निकला। दूसरे लम्हे अजीत के कपड़ों में आग लग गई। मुझे बचाओ, बचाओ, वो दहशत जदा होकर चिल्लाया। वो जल रहा था, तड़प रहा था। फिर उसने पानी की तरफ भागना चाहा, लेकिन भाग ना सका। पूनम ने उसे साकित और जामिद सा कर दिया था। वो चंद लम्हों में जल कर मर गया। उसके मरते ही पूनम की रूह मेरी नजरों से गायब हो गई। अजीत की लाश जली हुई स्याह लकड़ी की तरह पड़ी थी। ये यकीन करने वाली बात नहीं थी। कोई भी इस बात का यकीन ना करता कि उसकी मौत इस तरह दर्दनाक वाकया हुई थी जिस तरह पूनम की। मुझे लगा जैसे मैंने कोई भयानक ख्वाब देखा हो। वैसे मेरे दिल को खुशी थी कि पूनम ने उससे अपनी दर्दनाक मौत का इंतकाम ले लिया था। मुझे घुटने में चोट आने की वजह से चलने में तकलीफ हो रही थी। मैंने दस्तावेजात वाला संदूकचा उठा लिया। ये संदूकचा बड़ा खूनी साबित हुआ था।
اب وہ میرے ہاتھ میں تھا۔ میں آہستہ آہستہ چل پڑا۔ صندوقچہ پانے کی خوشی میں اپنا درد بھولتا جا رہا تھا۔ میں ایک درخت کے سہارے کھڑا ہو گیا تاکہ تھوڑی دیر سستا لوں۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ گھٹنے کی تکلیف میں اضافہ ہو جائے۔ میں نے درخت کے سہارے کھڑا ہونے کے بعد غیر ارادی طور پر سمندر کی طرف دیکھا تو میری رگوں میں لہو منجمد ہونے لگا۔ اب مجھے خیال آیا کہ ویٹر نے ہوش میں آتے ہی پروفیسر نارنگ کو بتا دیا ہوگا کہ میں زندہ ہوں۔ پروفیسر نارنگ کی فوج اس جزیرے کی طرف آ رہی تھی جہاں میں کھڑا تھا۔ میں جانے کیوں اس بات کو بھول گیا تھا کہ ویٹر نے مجھے زندہ سلامت دیکھ لیا ہے۔ وہ اپنے باس کو بتا دے گا۔ موٹر بوٹوں کا قافلہ دور سے آتا دکھائی دیا۔ اس میں کل شاید 6 افراد تھے۔ یہ 3 موٹر بوٹوں کا قافلہ تھا۔ ہر موٹر بوٹ میں 2 2 بدماش تھے۔ اب میں پھر اپنا سر پیٹ رہا تھا کہ یہ میں نے کیا حماقت کی جو اپنا ریوالور بھول آیا۔ کاش ریوالور ہوتا۔ اجیت کا ریوالور اس کی لاش کے پاس ہی پڑا تھا اور وہ میرے لیے بیکار تھا، اس لیے کہ اس میں ایک بھی گولی نہیں تھی۔ میں خالی ریوالور لے کر کرتا بھی کیا؟ میری فتح اور کامیابی ناکامی میں بدلنے والی تھی، لیکن میں اتنی آسانی سے ہار ماننے والا نہیں تھا۔ میں کسی قیمت پر انہیں یہ صندوقچہ نہیں دینا چاہتا تھا۔ نہ پونم کی آتما میری مدد کو آ سکتی تھی۔ وہ تو صرف اپنا انتقام لینے آئی تھی اور واپس چلی گئی تھی۔ میں نے انہیں دیکھ لیا تھا لیکن انہوں نے مجھے نہیں دیکھا تھا، اس لیے کہ میں ایک درخت کی اوٹ میں کھڑا ہوا تھا۔ میں جزیرے کی وسط کی طرف گرتا پڑتا بھاگا تاکہ اس صندوق کو کہیں چھپا دوں۔ چند لمحوں کی کوشش کے بعد ایک بڑا سا شاخہ درخت دکھائی دیا۔ میں نے اسے نشانہ بنایا۔ اس سے 20 قدم دور ایک بڑے نوکیلے پتھر سے زمین کھودنی شروع کر دی۔ زمین چونکہ بے حد نرم اور نم تھی، اس لیے میں جلد ہی 2 فٹ گہرا گڑھا کھودنے میں کامیاب ہو گیا۔ موقع اور وقت نہیں تھا ورنہ میں 3 4 فٹ گہرا کر دیتا۔ 2 فٹ بھی خاصا ہوتا ہے۔ میں نے اس میں صندوقچہ دفن کر دیا اور مٹی بھر کے سطح اس طرح ہموار کر دی کہ پتہ بھی نہ چلے کہ یہاں گڑھا کھودا گیا تھا، اور میں نے اپنے پیروں کے نشانات بھی مٹا دیے۔ جب میں اس 6 شاخہ درخت کے پاس جا کر اس کی آڑ سے نکلا تو موٹر بوٹیں کناروں کے بہت قریب آ چکی تھیں۔ پہلے تو میں نے سوچا کہ وہیں کھڑا رہوں، لیکن انہیں شک ہو جاتا کہ میں نے صندوقچہ کہیں آس پاس گڑا کر کے اس میں چھپایا ہے۔ انہیں دھوکہ دینا اور ان کی آنکھوں میں دھول جھونکنا بے حد ضروری تھا۔ اس لیے میں مختلف سمتوں میں اس طرح بگٹٹ بھاگنے لگا جیسے ان سے اپنی جان بچانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ آس پاس اور بھی پیروں کے نشانات تھے جو میں عجلت کے باعث مٹا نہ سکا۔ دشمن یہ سمجھتے کہ یہ نشان میرے بھاگنے کے ہیں، یوں بھی وہ اتنے ہوشیار نہیں تھے کہ وہ اس گڑھے کا کھوج لگا لیتے۔ اب سیاہ باکس پوری طرح محفوظ ہو چکا تھا، اس لیے اب میرے دل کو سکون اور اطمینان نصیب ہو گیا تھا۔ میں نے اس کے حصول کے لیے بڑے پاپڑ بیلے تھے۔ پونم شاید یہ بتانے کے لیے آگ سے بری طرح جھلس جانے کے باوجود اس لیے زندہ رہی تھی کہ مجھے قاتل اور گل آئی لینڈ کے بارے میں بتا سکے۔ اگر وہ گل آئی لینڈ کا نام نہ بتاتی تو پھر میں یہاں پہنچ بھی نہ پاتا اور اجیت وہ سیاہ باکس لے جا کر پروفیسر نارنگ کو پہنچا دیتا۔ اس طرح میرا مشن، میری ساری محنت، جد و جہد اور کوشش خاک میں مل چکی ہوتی۔ میرے لیے فرار ہونا ناممکن سا دکھائی دے رہا تھا۔ ایک تو وہ میری موٹر بوٹ کے پاس اپنی موٹر بوٹیں کھڑی کر کے اتر رہے تھے اور اجیت کی موٹر بوٹ بہت دور تھی۔ مجھے اس کی موٹر بوٹ تک پہنچنے کے لیے اس راستے سے گزرنا پڑتا جہاں میری موٹر بوٹ کھڑی تھی، اور پھر وہ مجھے دیکھ لیتے اور تعقب کرتے کرتے اس صورت میں بھی لمبا چکر کاٹ کر جاتا۔ اس کے باوجود میرے لیے فرار کی یہی صورت تھی کہ کسی نہ کسی طرح اجیت کی موٹر بوٹ تک پہنچ جاؤں۔ 6 7 منٹ ملنے پر بھی میں فرار ہو سکتا تھا۔ میں ایک لمبا چکر کاٹ کر اس کی موٹر بوٹ کی طرف بھاگنے لگا۔ تمام بدماش خشکی پر اتر چکے تھے۔ جب میں اس موٹر بوٹ کے قریب ہو رہا تھا تب میں نے دیکھا کہ اس کے قریب ایک بدماش پہرا دے رہا ہے۔ اس کی پشت میری طرف تھی، وہ سمندر کی طرف دیکھے جا رہا تھا۔ میں نے زمین پر بکھرے پڑے پتھروں میں سے ایک پتھر اٹھایا جو کرکٹ کی گیند کی سائز کا تھا۔ میں اس کے سر پر اس پتھر کی ضرب لگا کر فرار ہو سکتا تھا۔ میں اس کی طرف دبے قدموں سے بڑھنے لگا۔ میں نے دور سے اس کی کھوپڑی کا نشانہ اس لیے نہیں لیا کہ وہ چوک سکتا تھا۔ اس صورت میں میری مصیبت آ جاتی اور میں فرار نہ ہو پاتا۔ اس وقت مجھے پونم کی روح بہت یاد آئی۔ کاش وہ اس وقت تک رک جاتی۔ وہ ان بدماشوں کو کیفرے کردار تک پہنچا کر چلی جاتی اور ان بدماشوں کی لاشیں دیکھ کر مجھے بہت خوشی ہوتی۔
बाज़ औक़ात आदमी जो सोचता है वो पूरा नहीं होता। मैं उसके करीब पहुंचा ही था और अपना हाथ फिजा में बुलंद किया ही था कि मेरी खोपड़ी रिवाल्वर के बट से गूंज उठी। मेरा सर चकराया तो मेरी आंखों के सामने अंधेरा सा छा गया। मेरे हाथ से पत्थर छूटकर फर्श पर गिर पड़ा। फिर मैं तारीकी में डूबता चला गया। फिर मुझे किसी बात का होश नहीं रहा, मैं बेहोश हो चुका था। जब मुझे होश आया तो मैं ज़मीन पर चित पड़ा हुआ था। जगह जजीरे की ही थी, कोई अस्पताल या घर का कमरा नहीं था। मेरी खोपड़ी के अकबी हिस्से में दर्द की एक लहर उठी। मैं पूरी तरह होश में आ चुका था। मैंने अपना सर घुमाया ही था कि मेरे जबड़े पर फिर ठोकर लगी। ठोकर बड़ी ज़बरदस्त थी। मेरे होंठों ने खून का जायका महसूस किया। मालूम नहीं मेरा जबड़ा टूटने से बच कैसे गया था, और दांत भी सही सलामत थे। जिसने भी मुझे अपनी ठोकर से निशाना बनाया था वो बड़ा बेरहम और सफाक था। उसके नज़दीक इंसान की कोई अहमियत नहीं थी। देवा, एक करख्त आवाज़ खामोश फिजा में गूंजी। ज़रा दाएं जानिब देखो, किस कदर हसीन और दिल फरेब नज़ारा है। उसका लहजा इस्तेहज़ाइया था। उसने एक ज़ोरदार कहकहा लगाया और बड़े ज़ोर से हंसा भी था। मैंने उसके कहने के मुताबिक दाएं जानिब जो सर घुमाया तो फिर मेरे दूसरे जबड़े पर ठोकर लगी और मुझे कहकहों की आवाज़ें सुनाई दीं। मैंने अपनी आंखें बंद कर लीं और ज़हनी तौर पर उसकी ठोकरों के लिए तैयार हो गया। मैं जानता था कि वो अपनी ज़लालत से बाज नहीं रहेगा। चलो उठो देवा जी, चंद सानियों के बाद उसने हुक्म दिया। तुम्हारी खासी तवाज़ा हो गई है, अब सीधे होकर बैठ जाओ। अब मेरे नज़दीक इस बात में कोई शको शुबा नहीं रहा था कि वो मुझ पर तशद्दुद करके मौत से हमकिनार करना चाहते हैं। मैंने उठकर बैठने के बाद देखा मैं 6 के 6 बदमाशों के नरगे में था। वो तकरीबन सभी मुसल्ला थे। 2-3 रिवाल्वरों की नालें मुझे फरिश्ता अजल की तरह घूर रही थीं। ऐसे लग रहा था कि किसी भी लम्हे में गोलियों की जद में आ सकता हूँ। उनके चेहरों पर जो सफाकी थी और आंखों से जो दरिंदगी झांक रही थी, उससे ऐसे मालूम होता था कि वो मुझे गोलियों से भून कर रख देंगे। मेरे सारे जिस्म और उंगलियों के पोरों तक सनसनी बिजली की तरह फैल गई। इस लम्हे मुझे उनके जहन पड़ने का ख्याल भी ना आया, वरना कुछ अंदाज़ा हो जाता। इस वक्त मेरे लिए ये सूरत हाल बहुत नाजुक, ख़तरनाक और पेचीदा सी थी। मैं कुछ इस तरह से उनके शिकंजे में आ गया था कि उससे निकलना मुमकिन नहीं रहा था। मैंने दिल में पुकारा, पूनम, पूनम, भगवान के लिए थोड़ी देर के लिए तो आ जाओ, खड़े हो जाओ। इस मर्तबा वो दूसरी मर्तबा बहुत ही बुरी तरह धाड़ा था। मैं अभी तक उस आवाज़ की सूरत नहीं देख पाया था। मैंने खड़े होकर उसकी तरफ देखा जो मुझ पर मुसलसल हुक्म चला रहा था, और उस हरामजादे ने मेरे जबड़ों पर बेदर्दी से ठोकरें भी मारी थीं। उसके चेहरे पर नज़र पड़ते ही मेरा दिल उछल कर हलक में धड़कने लगा। उसे इंसानी मखलूक तो नहीं कहा जा सकता था। जंगली सूअर और शायद कोई दरिंदा भी ऐसा नहीं होता होगा। वो पूरा गंजा था। आधा चेहरा सूअर जैसा था और बाकी आधा चेहरा हाथी से मुशाबा था। हाथी की तरह छोटी छोटी गोल आंखें और मूछें इस तरह थी कि जैसे बाल नथनों में घास की तरह उग कर बाहर निकल आए हों। ऐसा नाक नक्शा मैंने शायद कभी किसी इंसान का देखा हो। लहजा बा लहजा उसका चेहरा खौफनाक और इंतहाई मकरू दिखाई देने लगा। मैंने एक ही नज़र में उस मनहूस और खबीस के चेहरे का जायज़ा लिया था। फिर मैंने दूसरे लम्हे अपने चेहरे का रुख दूसरी तरफ कर लिया ताकि ये मनहूस और मकरू चेहरा दोबारा ना देख सकूं। शाबाश देवा, उसने मजाक उड़ाते हुए कहा, तुम बड़े सादतमंद होते जा रहे हो। मैंने तो सुना था कि तुम किसी का हुक्म सुनने के आदी नहीं बल्कि तुम अपना हुक्म चलाते हो, लेकिन आज ये बात गलत साबित हो गई। मैंने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। अगर वो अकेला होता और मैं बदमाशों के नरगे में ना होता तो उसे ऐसा जवाब देता और उस पर अपना हुक्म चला कर जवाब देता। मैं जानता हूं कि तुम किस वजह से मुझसे उलझना नहीं चाहते। खैर कोई बात नहीं। अच्छा ये बताओ कि वो दस्तावेजात कहाँ हैं? तुमने उन्हें कहाँ छुपा कर रखा है? दस्तावेजात? कौन सी दस्तावेजात? कैसी दस्तावेजात? मैंने मसनूई हैरत से उसकी तरफ देखा। तुम मुझसे कौन सी दस्तावेजात के बारे में दरियाफ्त कर रहे हो, और फिर तुमने मुझे बिला वजह मारा भी है। सुनो देवा, उसने तड़कते हुए लहजे में कहा, तुम हमें बेवकूफ़ और अहमक ना समझो। मैं जो सवाल करूंगा उसका ठीक से जवाब दो। अगर तुमने मुझे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की तो मैं तुम्हारे जिस्म के टुकड़े टुकड़े करके मछलियों को खिला दूंगा। शायद तुम जानते होगे कि इंसानी गोश्त जानदारों में सबसे ज़्यादा लजीज होता है। मछलियों की यह सबसे मरगूब ग़िज़ा है। यह महज उसकी खाली खोली धमकी नहीं थी।
وہ ان دستاویزات کے حصول کے لیے بربریت کا مظاہرہ بھی کر سکتا تھا، کیونکہ ان کے نزدیک آدمی کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ بازی میرے ہاتھ سے نکل چکی تھی۔ موت کا فرشتہ میری نظروں کے سامنے کھڑا تھا۔ میں نے اس کا ذہن پڑھ لیا تھا کہ وہ ایذا رسانی کا ماہر تھا، اور اس نے بڑے بڑے خطرناک دشمن اور بدماشوں پر تشدد کر کے ان سے بہت کچھ اگلوا لیا تھا۔ اس کی ایذا رسانی برداشت کرنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں تھی۔ اس لیے بھی وہ اپنے آپ کو بڑا ترم خان سمجھتا تھا، اس لیے اس کے خیال میں کچھ نہیں بیچتا تھا۔ پروفیسر نارنگ نے میرے تعاقب میں خونخوار شکاری کتوں کو بھیجا تھا۔ اسے اس بات کا شاید احساس ہو گیا تھا کہ میں سیاہ باکس حاصل کر لوں گا۔ تم مجھ سے جس دستاویزات کے بارے میں پوچھ رہے ہو، میں اس کے بارے میں بالکل بھی کچھ بھی نہیں جانتا، میں نے اسے جواب دیا۔ اجیت کمار کہاں ہے؟ وہ نظر نہیں آ رہا، وہ غرایا۔ شرافت سے اس کے بارے میں بتا دو۔ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ اس کے سوال سے یہ ظاہر ہو گیا تھا کہ انہیں اجیت کی لاش دکھائی نہیں دی، جو یہاں سے کچھ فاصلے پر جھاڑیوں میں پڑی تھی۔ اجیت کمار؟ میں نے اس کی طرف متعجب نظروں سے دیکھا۔ مجھے کیا معلوم کہ وہ کہاں ہے؟ مجھے اس سے کیا غرض؟ دیوا، تم میرا وقت ضائع کر رہے ہو، وہ گرجا۔ کیا تم یہاں محض وقت گزاری کے لیے آئے ہو؟ یہاں کوئی چھوکری بھی نظر نہیں آ رہی؟ ہاں، میں نے اس بات میں سر ہلا کر جواب دیا۔ یہاں آنے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ مجھے کسی نوجوان عورت کو ساتھ لانا چاہیے تھا۔ میں یہاں اس لیے بھی آیا ہوں کہ ایسے جزیروں پر خوبصورت اور مختلف ممالک کے پرندوں کا بسیرا ہوتا ہے، میں انہیں دیکھنے آیا ہوں۔ میرے جواب پر اسے تاؤ آ گیا۔ اس نے اچانک ایک زوردار مکہ میرے رسید کیا۔ چونکہ میں اس کے لیے تیار نہیں تھا، میں چکرا کر زمین پر گر پڑا۔ میں نے اٹھنے کی کوشش نہیں کی، کیونکہ اسی میں میری عافیت تھی، مگر وہ کہاں بخشنے والا تھا، ایک نمبر کا حرامی تھا۔ اس نے جھک کر میرا گریبان پکڑ کر مجھے اٹھا لیا۔ تم جا کر اجیت کمار کو تلاش کرو، اس نے ایک بدماش سے کہا۔ اس کی موٹر بوٹ ہے تو وہ بھی یقیناً یہیں ہوگا۔ وہ بدماش فوراً ہی ایک سمت چل پڑا۔ میں نے دیکھا نہیں کہ وہ کس سمت جا رہا ہے، اگر دیکھتا تو اسے شک سا ہو جاتا۔ میں تمہیں ایک ہی صورت میں زندگی کی ضمانت دے سکتا ہوں، وہ بڑی سنجیدگی سے کہنے لگا۔ جھوٹ سے تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ جھوٹ کا صاف پتہ چل جاتا ہے، سچ بولو گے تو فائدے میں رہو گے۔ ہم جانتے ہیں کہ تم یہاں اجیت کمار کے تعاقب میں آئے ہو، تم اس بات سے انکار نہیں کر سکتے۔ ہاں، اگر کوئی عورت تمہارے ساتھ ہوتی تو بھی ہم یہ سمجھتے کہ تم اس سنسان اور ویران جزیرے پر ہنی مون منانے آئے ہو۔ ہم نے یہاں آتے ہوئے ایک جوڑے کو واپس جاتے دیکھا تھا۔ تم اچھی طرح سمجھ رہے ہو کہ میں سچ بول رہا ہوں۔ تم میرے سوالات کا صحیح جواب دے کر ہی واپس ممبئی خیریت سے جا سکتے ہو۔ وہ مجھے زندگی اور سلامتی کا لالچ دے رہا تھا، لیکن اب مجھے احساس ہو گیا تھا، اور میں یہ بات بخوبی سمجھ گیا تھا کہ میری زندگی اس وقت تک سلامت ہے جب تک وہ دستاویزات نہیں پا لیتے۔ دستاویزات ان کے حوالے کرنا موت کو دعوت دینے کے مترادف تھا۔ وہ مجھے قتل کر کے میری لاش پھینک جاتے تاکہ میں گدھوں کی غذا بن جاؤں۔ پاگل کتے، تم میری بات کو سچ تسلیم کیوں نہیں کرتے؟ میں نے تیز و تند لہجے میں کہا۔ میں تمہیں کس طرح اپنی سچائی کا یقین دلاؤں؟ اسے توقع نہیں تھی کہ میں اسے پاگل کتا کہوں گا۔ وہ مشتعل ہو گیا، اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ اس سے میرا لب و لہجہ اور یہ گالی برداشت نہ ہو سکی۔ اس نے یکے بعد دیگرے مکے رسید کر کے مجھے بے ہوشی کی دنیا میں پہنچا دیا۔ میں کافی دیر کے بعد ہوش میں آیا تھا۔ انہوں نے مجھے ہوش میں لانے کی خاصی تدبیریں کی ہوں گی۔ جس وقت میں ہوش میں آیا اس وقت وہ میرے سینے پر سوار تھا۔ اس نے مجھے ہوش کی حالت میں دیکھتے ہی میرے منہ پر دو تین تھپڑ لگائے۔ پھر وہ سور جیسی آنکھوں سے گھورتے ہوئے غصے سے بولا، میں تمہارے پورے جسم کی ہڈیاں توڑ ڈالوں گا دیوا۔ میں کتنا حرامی ہوں، میں کیا ہوں تم نہیں جانتے ہو۔ میں نے سوچا کہ اسے کہوں کہ تم واقعی حرامی ہو، لیکن میں نے خاموشی اختیار کرنا بہتر سمجھا۔ اب تم سیدھی طرح کھڑے ہو جاؤ تاکہ میں تمہاری ہڈیاں توڑ دوں۔ تم ایک سور چیز ہو، ایسے نہیں سدھرو گے۔ میں نے کھڑے ہونے میں لمحہ بھر کی بھی دیر نہیں لگائی۔ جتنا جلدی ہو سکتا میں ان درندہ صفت بدماشوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا تھا، ورنہ دیر ہونے کی صورت میں یہ مجھے نقصان پہنچا سکتے تھے۔ میرا ذہن بڑی صورت سے ایسی تدبیر سوچ رہا تھا کہ انہیں فریب دے کر بے وقوف بنایا جا سکے۔ میرے لیے یہ کوئی مشکل نہیں تھا، کیونکہ یہ عقل سے کورے ہوتے تھے۔ یہ عقل کے بجائے طاقت سے کام لیتے تھے۔ چونکہ ان کے علم میں یہ بات آ چکی تھی کہ میں اس جزیرے پر کس لیے آیا ہوں، اس لیے اس بات کا امکان تھا کہ وہ میرے فریب میں آ جائیں۔ انہیں غلط راہ پر ڈالنے کے لیے ایک تدبیر میرے ذہن میں آئی۔ جو تدبیر آئی تھی وہ یہ تھی کہ میں اجیت کے تعاقب میں اس جزیرے پر آیا تھا،
مگر وہ میرے پہنچنے سے پیشتر ہی دستاویزات لے کر جا چکا تھا۔ اس کی نیت میں فطور آ گیا تھا، انہیں میری اس بات کی سچائی پر یقین آ جاتا، کیونکہ وہ دستاویزات نہ صرف بے حد اہم بلکہ قیمتی بھی تھی۔ وہ مجھے خشکی پر میرے بیان کی تصدیق تک زندہ رہنے دیتے۔ اجیت کی لاش کا ان کے ہاتھ نہ لگنا میرے بات کی سچائی کی گواہی تھی۔ میں اس مہلت سے فائدہ اٹھا لیتا، مجھے تھوڑی سی مہلت کی دیر تھی جو مجھے کچھ دیر کے بعد ہی ملنے والی تھی۔ میں نے اس مردود اور حرامی سے کچھ کہنے کا ارادہ کیا ہی تھا کہ ایک بدماش نے ہذیانی لہجے میں چیختے ہوئے بلند آواز میں کہا، وہ دیکھو وہ کیا ہے، کچھ نظر آ رہا ہے، یہ تو کسی کی لاش ہے، میں جا کر دیکھتا ہوں۔ پھر اس کی آواز سن کر وہ سب اس سمت دیکھنے لگے۔ میں نے بھی دیکھا تو میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا، میری ساری امیدیں خاک میں مل گئیں۔ ان کا وہ ساتھی جو اجیت کی تلاش میں گیا تھا، وہ اجیت کی لاش کو اس طرح گھسیٹتا ہوا لا رہا تھا جیسے کسی جانور کی لاش ہو۔ اس حرامزادے نے اپنے مردہ ساتھی کی لاش کا بھی احترام نہیں کیا تھا، اس نے لاش سامنے لا کر ڈال دی۔ سبھی اجیت کی لاش کو دیکھنے لگے۔ یہ جھلسی ہوئی لاش تھی، منہ اس کا بھیانک انداز میں کھل گیا تھا۔ یہ غنڈے جو اس کے نام سے کانپتے تھے، وہی آج اس کی لاش کی بے حرمتی کر رہے تھے۔ ان کا سرغنہ میرے قریب آ کر صفاک لہجے میں بولا، تم نے جھوٹ کیوں بولا؟ تم نے یہ نہیں بتایا کہ اجیت کمار کہاں ہے؟ کیا یہ اس کی حالت ٹھوکر کھانے سے ہوئی؟ میں سب سے پہلے تمہارے دائیں ہاتھ کی ہڈی توڑوں گا، پھر تمہارا بازو چاقو سے کاٹ کر پھینک دوں گا۔ پہلے تم میری ایک بات غور سے سن لو، پھر جو جی میں آئے کر لینا۔ میں نے دلدل میں جیسے تنکے کا سہارا لیا۔ میں نے بڑے پرسکون لہجے میں کہا، میں واقعی اجیت کمار کے تعاقب میں آیا تھا۔ اس کی وجہ اس سے میری ذاتی چپکلش تھی۔ اس کا یہ خیال تھا کہ میرے اس کی حسین و جمیل اور نوجوان بیوی سے تعلقات ہیں۔ وہ مجھ پر کئی بار مہربان ہو چکی ہے، اور یہ ایک حقیقت ہے، ہم دونوں نے تنہائی میں بہت فائدہ اٹھایا ہے۔ اس کی بیوی نے مجھے اپنا اسیر بنا لیا۔ اس نے مجھے کہا کہ اگر میں اس کے شوہر کو ختم کر دوں تو نہ صرف تم سے شادی کر لوں گی بلکہ اس کی ساری دولت بھی دے دوں گی۔ پھر ہم اس کی ساری دولت لے کر ہندوستان سے باہر چلے جائیں گے۔ میں اس کا شوہر بننے اور اس کی شوہر کی اس دولت کو پانے کے لیے اس کے تعاقب میں چلا آیا۔ وہ میرے اس جگہ پہنچنے سے تھوڑی دیر پہلے پہنچا تھا۔ وہ مجھے دیکھتے ہی حملہ آور ہو گیا، لیکن وہ مجھ سے جیت نہ سکا۔ زندگی کی بازی ہار گیا، میں نے اس کی بیوی اور اس کی دولت جیت لی۔ تم پھر جھوٹ بول رہے ہو، وہ برہمی سے بولا۔ اس کے پاس ایک خطرناک ریوالور تھا اور تم نہتے۔ تم اسے موت کے گھاٹ کیسے اتار سکتے تھے؟ وہ استادوں کا استاد تھا، ہم سب اس کے سامنے بچے تھے، اس سے مقابلہ کرنا ممکن نہیں تھا۔ ہم دونوں میں کچھ دیر تکرار ہوتی رہی۔ وہ آگ بگولا ہو کر کہتا رہا تھا کہ تم نے میری بیوی کو ورگلایا، اس نے اپنے آپ کو تمہارے حوالے کر دیا، میں تمہیں جان سے مار دوں گا۔ میں نے اسے تیش میں دیکھ کر اس کے ہاتھ سے ریوالور چھین لیا تھا۔ بہت خوب دیوا، وہ زور سے ہنسا۔ تم نے بڑا اچھا لطیفہ سنایا، خوب مزہ دے گیا، تم نے جی خوش کر دیا۔ آج یہ نیا انکشاف ہوا کہ تم ریوالور چھیننے میں بھی مہارت رکھتے ہو۔ پھر اس نے اپنا ریوالور جیب سے نکالا اور پھر اسے انگلیوں پر نچاتے ہوئے بولا، اچھا تم ذرا اسے چھین کر دکھاؤ، تم نے چھین لیا تو میں تمہیں آزاد کر دوں گا۔ میں سمجھ گیا کہ وہ میرا مذاق اڑا رہا ہے اور میرے ساتھ تفریح کر رہا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ بولا، حیرت کی بات ہے کہ تم نے اب تک مجھ سے ریوالور نہیں چھینا، جبکہ تم اس کام میں ماہر ہو، خاموش کیوں کھڑے ہو؟ میں نے کہا، میں تمہیں ایک واقعہ سناؤں جو تمہارے اور تمہارے آدمیوں کے آنے سے پہلے پیش آیا تھا، کیا تم اسے سچ تسلیم کرو گے؟ کیا واقعہ؟ اس نے تجسس سے دریافت کیا۔ کیا مجھے بے وقوف بنانے کے لیے کوئی کھیل کھیل رہے ہو؟ ایک سچا اور حیرت انگیز اور ناقابل یقین واقعہ۔ میں نے سنجیدگی سے کہا، تم اپنے باس کی لاش کو ذرا غور سے دیکھو۔ اس نے چند لمحوں تک اجیت کی لاش کو غور سے دیکھا۔ یہ تو جلی ہوئی لاش ہے، میں نے تو اس پر غور ہی نہیں کیا۔ پھر میں نے اسے بتایا کہ اجیت نے پونم پر کس طرح تشدد کیا، سیاہ باکس کے بارے میں معلوم کرنے کے لیے۔ جب پونم نے اسے بتا دیا تو اس کی سزا یہ دی کہ اسے نظر آتش کر دیا۔ میں نے اسے آگ سے بچایا، لیکن وہ چند لمحے زندہ رہی۔ اس نے مجھے بتایا کہ اجیت گولائی لینڈ گیا ہے۔ میں اس کے تعاقب میں یہاں آیا تھا کہ اس سے پونم کی اذیت ناک موت کا بدلہ لوں۔ اس وقت پونم کی روح آئی اور اس نے مجھے کہا کہ تم ہٹ جاؤ، میں اس سے انتقام لوں گی۔ اجیت نے اسے دیکھ کر ریوالور نکال کر اس پر پے در پے فائر کیے اور اس روح کا کچھ نہیں بگاڑ سکا۔ پھر اس نے اجیت کی طرف ایک پھونک ماری، پھونک شعلہ بن گئی اور اس نے اجیت کو جلا دیا۔
اگر میری بات کا یقین نہیں آ رہا تو جہاں اس کی لاش تھی وہاں اس کا ریوالور بھی پڑا ہوا ہے، اس میں ایک گولی بھی موجود نہیں۔ نال سونگ کر دیکھو تو اس میں بارود کی بو آئے گی۔ پونم کی روح انتقام لے کر واپس چلی گئی۔ دیوا، تم سراغ رسانی چھوڑ کر فلم کی سٹوری لکھنا شروع کر دو، وہ مذاق اڑاتے ہوئے بولا۔ اس طرف دیکھو، ایک بدماش نے سمندر کی طرف اشارہ کیا۔ کیا حسین نظارہ ہے، جی خوش ہو گیا۔ سبھی اس جانب دیکھنے لگے۔ یہ ایک خاص بڑی سفید موٹر لانچ سمندر کا سینہ چیرتی ہوئی ہماری سمت آ رہی تھی۔ میرا خیال تھا کہ یہ سمندری کشتی پولیس کی لانچ ہوگی، مگر وہ لانچ ساحل سے 50-60 گز کے فاصلے پر سے دوسری طرف مڑ گئی۔ اس میں دو آدمی بیٹھے تھے جو ہماری طرف دیکھ رہے تھے۔ وہ ساحل سے 200 گز دور جا کر ہماری طرف مڑتی دکھائی دی۔ یہ دیکھ کر اس نے اپنے ساتھیوں سے کہا، ہمیں یہاں سے ہٹ کر اندر چلنا چاہیے، اس طرح یہاں کھڑے رہنے سے انہیں شک ہو سکتا ہے، کہیں وہ پولیس کے آدمی نہ ہوں۔ پھر اس نے مجھے کہا، تمہارا دماغ ابھی درست نہیں ہوا، تم دستاویزات کے بارے میں بتاؤ، نہیں بتاؤ گے تو تمہارا حشر ہم اجیت سے بھی بدتر کریں گے۔ پونم کی روح تو تمہیں بچانے آنے سے رہی،